अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये महफिल अल एहसास आला हज़रत एजुकेशनल हेल्थ एंड स्पिरिचुअल अवेयरनेस सोसाइटी के तरफ से इनेकाद किया गया है, जो कि अर्ज़ अज़ीज़ हमारे हज़रत अल्लामा मौलाना शहंशाह आलम मिसबाही साहब के खिदमात, उनकी अनथक मेहनत और इस बस्ती के लिए जो उन्होंने काम अंजाम दिया है, उसके सराहना के लिए एक छोटा सा तोहफा जो हम लोगों ने इनकी खिदमत में पेश करने का सोचा, उसके लिए आज ये महफिल हम लोगों ने इनेकाद की है। बहुत शुक्रगुजार है हम शहंशाह आलम मिसबाही साहब के कि उन्होंने हमारे अदारे के लिए कुछ अपना कीमती वक्त निकाला। तो मैं गुजारिश करूँगा हमारे प्रेसिडेंट जनाब मोहम्मद इलियास चचा से कि वो गुलपोशी इमाम साहब को पेश करें। और हमारे लाल चचा गुलदस्ता अपने हाथों से पेश करें। और हमारे सलीम चचा से गुजारिश है कि अपने हाथों से एक छोटा सा सॉल इमाम साहब को पेश करें। और ये एक अचीवमेंट सर्टिफिकेट है जो अल एहसास के तरफ से हम लोगों ने हजरत को पेश किया, जो इनकी खिदमत है पीएम बस्ती के लिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों की प्रॉपर्टी है जो मस्जिद के लिए इमाम साहब ने अनथक मेहनत करके खरीद के यहाँ से चले गए। आज वो प्रॉपर्टी हम लोगों की लिए नहायत ही फ़ायदेमंद साबित होगा आने वाले फ्यूचर में। ताक़यामत एक बहुत बड़ा काम है पीएम बस्ती के लिए जो इन्होंने काम किया। इसके लिए हम अल एहसास के तमाम मेंबरान इमाम साहब को ये सर्टिफिकेट ऑफ अचीवमेंट पेश करते हैं। और एक बात मैं आपको गोसे गुजार कर देना चाहता हूँ कि ये तंजीम 2008 में इमाम साहब से ही मालूम चला। असल में हम लोग कन्फ्यूजन थे 8, 9, 10 में, लेकिन इमाम साहब भी बताया कि 2008 नवंबर में इसका बुनियाद पड़ा था और जिसमें इमाम साहब का भरपूर ताउन मेहनत था। और उस वक्त भी इमाम साहब हमारे सरपरस्त आला थे इस तंजीम के, और आज भी इमाम साहब सरपरस्त आला हैं हमारे तंजीम के, जिसके लिए हम इमाम साहब से गुजारिश करते हैं कि वक्तन फ़वक्तन हमेशा जिस तरह से हम लोगों की रहनुमाई करते हैं आगे भी हमारे अदारे के लिए हम सब के लिए रहनुमाई करें। और मैं गुजारिश करूँगा इमाम साहब से कुछ अपने तासुरात पेश करें। सामईन किराम, मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रो बया। नाज़रीन किराम, सामईन, अल एहसास कमेटी के जुमला अरकान और इस तंजीम के जुमला अफराद लायक सताइश और काबिल मुबारकबाद हैं, जिन्होंने इज़्ज़त अफ़ज़ाई का एक छोटा सा नमूना आप सबों के सामने पेश किया। मैं जानता हूँ मैं क्या हूँ, मेरी हकीकत क्या है,
कम आएगी बेबदाती को अपनी खूब अच्छी तरह मैं जानता हूँ, मगर इनकी तंजीम की जानिब से जो मुझे इज़्ज़त अफ़ज़ाई का ये सिला दिया गया, मैं इस लायक नहीं। मैं तो सिर्फ इतना ही जानता हूँ कि मैं जिस बुज़ुर्ग के आस्ताने से वाबस्ता हूँ और जिनके फैज़ान से, जिनके दम कदम से अपनी ज़िंदगी गुजारता हूँ, उनका यह कौल जो हमारी ज़िंदगी के लिए मिशाल राह है, और उसी कौल पे जीना भी चाहता हूँ और उसी कौल पे अमल करता हुआ दुनिया से रुखसत होना भी चाहता हूँ। वो बुज़ुर्ग कोई और नहीं जिनका नाम अबुल फैज़ जलालतुल इल्म हुज़ूर अश-शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस मुरादाबादी सुम्मा मुबारक पूरी अल मारूफ हुज़ूर हाफिज़ मिल्लत, जिनका ये फरमान ज़मीन के ऊपर काम, ज़मीन के नीचे आराम। अज़ीज़ान गिरामी, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला आज अल एहसास तंजीम की जानिब से जो खिदमत ले रहा है, ये हमारी कौम के लिए, हमारे लोगों के लिए नाकाबिल फरामोश खिदमत है। मैं बताना चाहूँगा कि अल एहसास तंजीम की ज़रूरत क्यों और कब पड़ी, कैसे पड़ी। 2008 इसी नवंबर के महीने में जब यहाँ के चुभते हुए मसाइल और तरह तरह की बातें नज़रों के सामने आई, तो मैंने अपने तौर पर चंद अशख़ास को, चंद अफराद को इकट्ठा करके ये बावर कराने की कोशिश की कि अगर एक तंजीम होगी नौजवानों की, तो नौजवान को नमाज की दावत देगा। एक तंजीम होगी नौजवानों की तो दुनियावी रंगीनियों की तरफ माइल होने से पहले या दुनिया की तरफ जाने से पहले, बुराई की तरफ जाने से पहले अच्छाई की तरफ ले आने वाली एक जमात तैयार होगी। अच्छाई और नेकी की दावत देने के लिए और मुआशरे को खूबसूरत बनाने के लिए इस तंजीम का नाम अल एहसास इसलिए वजूद में आया। मैंने शुरू में ही कहा कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रो बया। दर्द और एहसास, एहसास एक ऐसी शय है जो हर किसी के अंदर नहीं होती। ये एहसास दिलाने के लिए हमारी कौम को और कौम के अफराद को इस तंजीम का नाम अल एहसास दिया गया, ताकि अल एहसास तंजीम के ज़रिए लोग दूर दूर तक इसकी खुशबुओं को महसूस करें और इसका एहसास करें इस तंजीम की मंशा क्या है, इस तंजीम की नीयत क्या है और इस तंजीम की कारकर्दगी क्या है, जो खुल करके सामने सबके आए। अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से लेकर 2020 नवंबर तक ये तंजीम चलती रही, चल रही है, और मैं रब्बे कदीर की बारगाह में उसके महबूब के वसीले से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस तंजीम को पायदार बनाने के साथ साथ इस तंजीम के अफराद को दुनियावी और उखरवी फ़ायदे से अल्लाह ताला माला माल फरमाए। आमीन। अज़ीज़ान गिरामी, मोहतरम नाजरीन, मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि लॉकडाउन जो बशक्ले कोरोना महामारी में पूरा मुल्क अस्त त्रस्त था, तमाम दुनिया इस बला को झेल रही थी, मईशत लोगों की कमज़ोर नज़र आ रही थी, लोग भूखमरी के भी शिकार हुए, और ऐसे होशरुबा माहौल में, ऐसे दिल दहला देने वाले माहौल में अल एहसास कमेटी के अफराद कमर कसकर, कमरे हिम्मत कसकर के खड़े हुए और अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक हर उस गरीब के दरवाजे तक इन लोगों ने दस्तक दी है। कोई भूख से अगर कराह रहा है तो उसकी भूख मिटाने की साये पैहम की है, मुसलसल कोशिश की है। अज़ीज़ान गिरामी, अल एहसास कमेटी सिर्फ़ और सिर्फ सोशल काम नहीं, बल्कि दीनी, समाजी, मजहबी, मिली, फलाही, रिफाही कामों में रात दिन कोशा है। मैं रब्बे काबा की बारगाह में दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला
الحساس تنظیم کے ہر اس رکن کو کامیاب و کامراب بنائے جس کے دل میں یہ احساس ہے کہ ہمارے دین کے ساتھ کوئی کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے، جس کو یہ احساس ہے کہ کسی مظلوم کے ساتھ ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ لائق تحسین اور قابل مبارکباد ہے الحساس کے ہر وہ فرد جو یہ احساس کرتے ہوں کہ کوئی غریب بھوکا نہ سوئے، کسی کو پریشان نہ کیے، کوئی پریشان اگر ہو رہا ہے تو اس کی پریشانی کا علاج ڈھونڈا جائے، اگر کوئی بیمار ہے تو بیمار کے علاج و معالجے کے لیے حتی المقدور کوشش کر کے ایسے افراد کو کھڑا کر کے لوگوں سے جوڑ کر کے اس کی بیماری کے لیے کوئی لائحہ تیار کیا جائے جس کی بدولت ایک بیماری سے بیماری سے لڑنے والا شفایاب ہو جائے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، میں نے ایک بار نہیں بارہا سوشل میڈیا پر ان افراد کو مبارکباد دل کی عطا گہرائیوں سے دعائیں دیتا رہا کہ جس مقصد کے تحت اس تنظیم کی بنیاد پڑی، الحمدللہ یہ تنظیم اپنی کارکردگی میں، اپنی کوششوں میں کہیں سے کوئی کمی نظر نہ لاتے ہوئے اور کہیں سے کوئی کوتاہی پیش نہ کرتے ہوئے رات دن یہ تنظیم ترقی کی راہ طے کر رہی ہے۔ رات دن الحساس کے ہر وہ فرد اس چیز کا احساس کر رہے ہیں کہ ہماری قوم کی زب و حالی اور اس کے اسباب کیا ہیں، اس اسباب کو تلاشنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی اپنے محبوب اور محبوب کے محبوبوں کے صدقے، بالخصوص سرکار حافظ ملت علیہ رحمت و رضوان کے فیضان کے صدقے الحساس کے ہر ایک فرد کو اللہ تعالیٰ اتنی طاقت عطا فرمائے، اتنی قوت عطا فرمائے، اتنا حوصلہ عطا فرمائے، اتنی ہمت عطا فرمائے کہ یہ مذہبی، دینی، سماجی، فلاحی، رفاہی کاموں میں رات دن اپنی خدمت پیش کرتے رہیں۔ بس انہی چند کلمات کے ساتھ ناظرین کرام، آج ہمارے بیچ بڑے بھائی کی حیثیت رکھنے والے ہمارے اصغر علی المعروف لال سیٹھ، تو دوسری جانب محمد الیاس انصاری جن کی خدمات کو بھی بھلایا نہیں جا سکتا، اور ساتھ ہی ساتھ حضور حافظ ملت علیہ رحمت و رضوان کے بڑے ہی چہیتے اور خاص الخاص مرید قاضی محمد سلیم عزیزی یہاں تشریف رکھتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ حاجی ضیاء المصطفیٰ صاحب عزیزی یہ بھی تشریف رکھتے ہیں، اور جتنے لوگ یہاں الحساس تنظیم کے ساتھ جڑ کر کے، کھل کر کے، مل جل کر کے یہاں آئے ہیں، میں تمام حاضرین کا تہہ دل سے مشکور ہوں، اور یہ احساس دلاتے ہوئے کہ احساس اگر زندہ رہے تو انشاءاللہ کوئی غریب مظلوم کا شکار نہیں، کوئی غریب ظلم کا شکار نہیں ہوگا، کوئی مظلوم ظلم کا شکار نہیں ہوگا، اور کوئی غریب بھوکا نہیں سوئے گا، سماج میں بدامنی نہیں پھیلے گی، سماج اشانتی کا شکار نہیں بنے گا، سماج کا ماحول پرامن ہوگا، شانتی سے بھرپور ہوگا، اور یہ کب ہوگا؟ جب میں، آپ، ہم سب مل کر کے ایسی تنظیم کے فروغ کے لیے ان کا تعاون پیش کریں اور ان کی محنتوں کو سراہنے کے ساتھ ساتھ ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ الحمدللہ میں نے آنے کے بعد یہ ساری چیزیں، تنظیم کی رپورٹ مجھے ملی، لاک ڈاؤن اور دیگر معاملات میں جیسے مساجد اسلامیہ میں دینی کتابیں، قرآن کے پارے بوسیدہ حالت میں پائے جاتے ہیں، ان کی بے حرمتی ہوتی ہے، بے ادبی ہوتی ہے، مسجد کے کوڑا کرکٹ ہوتے ہیں، کن خدمت کو میں شمار کروں جو میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ ایسی خدمت جہاں تک انسان کی ذہنیت جا کر کے تھک جاتی ہے، الحساس تنظیم وہ کام کرنے میں مکمل طور سے اس وقت کامران نظر آ رہی ہے۔ رہی بات میرے خدمات کی، تو میں بس یہی کہوں گا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، چاہے مسجد کی زمین کی خریداری کا معاملہ ہو، یا سماج میں رہ کر کے سماجی کام کرنے کا معاملہ ہو، یا معاشرے میں رہ کر کے معاشرے کو سدھارنے کا معاملہ ہو۔ عزیزان گرامی،
یہ اکیلے انسان کے بس کی بات نہیں، یہ تب ہوتا ہے جب نیت اچھی ہوتی ہے، یہ تب ہوتا ہے جب آدمی کا حسن ظن ہوتا ہے، یہ تب ہوتا ہے جب لوگ اچھا مزاج رکھتے ہیں۔ الحمدللہ مجھ کو بھی اس میں بڑی کامیابی ملی، جو میں نے چاہا فضل الہی سے دین کی خدمت ہوتی رہی، اور آج ایک ٹیم کی شکل میں ایک اسلامک کلچر اور تہذیب و تمدن کی شکل میں ایک پاکیزہ اور ستھری تنظیم کی بنیاد رکھی گئی، جسے ہم الاحساس کے نام سے دیکھ بھی رہے ہیں، سماج والے پہچان بھی رہے ہیں، معاشرے میں ان کی خدمات کا شہرہ بھی ہے۔ میں پھر ایک مرتبہ رب کعبہ کی بارگاہ میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس تنظیم کی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ان کے لیے ایسے اسباب مہیا کر دے جس کی وجہ سے یہ دین کا کام انجام دیتے رہیں، سماج میں خوبصورت ماحول بناتے رہیں، معاشرے کو سدھارنے کے لیے اور دیگر رفاہی کاموں میں جو حصہ لے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ہر ایک خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میں آپ تمامی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سبوں نے آج کی اس تنظیم الاحساس، جس کی بنیاد نومبر 2008 میں رکھی گئی اور بڑی کامیابی کامرانی کا سفر طے کرتے ہوئے تنظیم 2020 تک پہنچی ہے۔ آگے بھی امید کرتا ہوں میں اس تنظیم سے ایسے افراد جڑیں گے جس سے یہ تنظیم مضبوط ہوگی، مضبوط ہونے کے ساتھ کامیاب ہوگی، اور اگر یہ تنظیم کامیاب ہوگی تو انشاءاللہ ہماری قوم کامیاب ہوگی، انسانیت کامیاب ہوگی، لوگوں کا احساس کامیاب ہوگا۔ بس انہی چند کلماتوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب اس میں علی صاحب آپ یہاں آئیے، اس کو ذرا سا ہائی لائٹ کر دیجیے۔ جیسا کہ امام صاحب نے الاحساس کے بارے میں فرمایا، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ الحمدللہ الاحساس کے کاموں کو ہمارے علماء کرام بالخصوص اپنے دعاؤں سے نواز رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں۔ الحمدللہ علامہ مولانا فروغ القادری صاحب ورلڈ اسلامک مشن انگلینڈ، ان کی بھی تاثرات ہمیں حاصل ہوئی، اور مفتی بہار حضرت علامہ مولانا ہاشم نوری صاحب کا بھی تحریری طور پر ہمیں ان کا تصورات حاصل ہوا، اور یہ بالکل کرم ہے حضور حافظ ملت کا کہ ان کے فیضان ہیں۔ جس طرح سے امام صاحب کا بھی ہم لوگوں کو دعاؤں ہمیشہ حاصل ہے، اور اس بار بھی امام صاحب کا ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری تنظیم کے لیے اپنی نیک دعاؤں سے نوازا۔ ایک بات اور ہے کہ پی ایم بستی میں جس طرح سے ہم لوگوں نے لاک ڈاؤن اور اس کے علاوہ یا سندر بن میں اور جہاں پر بھی جو بھی فاسٹ ایڈ وغیرہ کیمپ وغیرہ ہم نے لگایا، یہ ممکن نہ ہوتا جب تک کہ ہمارے جو رہنما ہیں ہمارے ساتھ نہ دیتے، ہمارے قدم کو مضبوط نہ کرتے، جس میں نمایاں نام ہمارے الیاس چچا کا ہے، جن کا بھرپور تعاون، محنت، لگن ہمارے ساتھ قدم بہ قدم رہا کہ ہم لوگوں نے یہ کام قوم کی خدمت کو انجام دیا۔ اس کے بعد ہمارے سلیم چچا جو کہ ہر سچویشن میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے، ہر حالات میں ہمارا ساتھ دیا جس طرح سے ہو، اور سب سے زبردست ساتھ دیا اور محنت ہمارے لگن کو بڑھانے کے لیے، ہمارے حوصلہ افزائی کرنے کے لیے ہمارے اظہر علی لال چچا نے بہت سپورٹ کیا۔ آج ان 3 حضرات کے سپورٹ کی وجہ سے آج ہم لوگ بہت قومی خدمت انجام دے پائے۔ اس لیے ہماری تبدیلی خواہش ہے کہ جس طرح آپ ہمارے سرپرست ہیں، اس طرح سے آپ کے اجازت سے آپ چاہیں تو ان 3 حضرات کو بھی ہمارے سرپرست بنا دے کہ یہاں پر بھی ہم کی آگے بھی رہنمائی ہو جائے۔ جڑنا چاہیے، اچھی بات ہے، سب لوگ جڑ کر کے رہیں۔ قاضی محمد سلیم عزیزی صاحب ہوں، الیاس انصاری صاحب ہوں، اصغر علی لال صاحب ہوں، اور دیگر حضرات جو یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں۔ میری دلی خواہش ہوگی کہ کوئی بھی تنظیم تنہا نہیں چلتی ہے، لوگوں کے تعاون سے اور ان کی مدد سے چلتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی جس طرح ابھی عزیز گرامی محمد اسرافیل سلمہ نے اپنا تاثر دیا اور جو اپنی باتیں رکھی، تو میں بہتر سمجھتا ہوں کہ ایسے افراد جب جڑیں گے تو اس تنظیم کو تقویت ملے گی، مضبوطی ملے گی، اور جب کوئی تنظیم مضبوط ہوتی ہے تو بڑے سے بڑا کام آسان ہو جاتا ہے۔
हल्का हो जाता है। जी बोलिए। हम लोग चाहते हैं कि पुरुष से इस्तकबाल करें हाँ। इनका भी, इसके लिए ये काजी मोहम्मद सलीम अजीज़ी साहब, जिनकी निगरानी में और बहैसियत निगरां ये तंजीम इंशाअल्लाह ताला अपनी कामयाबी का सफ़र और भी खूबसूरती के साथ तय करेगी। काजी मोहम्मद सलीम साहब, मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस दावत को कबूल किया। अल्लाह से आपकी सेहत के लिए मैं दुआगो हूँ। साथ ही साथ हमारे मोहम्मद रियाज अंसारी साहब, ये भी एक नाकाबिल फरामोश शख्सियत हैं। मैं इनको भी कहूँगा कि इस तंजीम को मजबूत बनाने में आप बहैसियत सरपरस्त अपना रोल अगर निभाएं तो और बेहतर होगा, इस तंजीम को मजबूती मिलेगी। हमारे बड़े भाई की हैसियत रखने वाले जनाब असगर अली अलमारूफ लाल सेठ, इनसे भी मैं उम्मीद करूँगा कि वक्त न देकर के सही, जहाँ ज़रूरत पड़े अपने छोटे और बड़े ताउन से हमेशा तंजीम अल-एहसास के अफराद की हौसला अफजाई करते रहें। यही इस तंजीम की कामयाबी का ज़रिया होगा और यही रास्ता होगा इस तंजीम को आगे बढ़ाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ की कारकर्दगी से खुश होकर के हम सब यहाँ हाजिर आए और रब कदीर हम सब तेरी बारगाह में आजिज़ाना मुखलिसाना वालिहाना दुआ करते हैं कि अपने फजलो करम से इस तंजीम को कामयाब व कामरान बना। आमीन। या अल्लाह, इस तंजीम का मकसद गरीबों की मदद करना, मजलूमों की मदद करना, साथ ही साथ मुआशरे में जो माहौल बदअमनी का हो उस बदअमनी को दूर करके पुरअमन तरीके से माहौल को साजगार करना। अल्लाह ताला इस तंजीम के अफराद के हौसलों को बुलंदी बख्शे। महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े इस तंजीम की कामयाबी के लिए असबाब मुहैया फरमाए। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदक़ा व तुफ़ैल ख़ास तौर से यहाँ जितने भी हाज़रीन हैं और जो भी नाज़रीन हैं, अल्लाह ताला सबों पर अपना फज़ल फरमा, रहम फरमा, करम फरमा। सबके जान माल इज़्ज़त आबरू ईमान अमल की हिफाजत फरमा। मौला तबारक व तआला बिलखुसूस हम सबों को सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमा। जो गुमगश्ते राह हैं, मौला अपने फजलो करम से अपने महबूब मुकर्रम के सदक़े उनको राह हिदायत की तौफीक अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार वक़िना अज़ाबल क़ब्र वक़िना अज़ाबल हश्र वक़िना अज़ाबद दैन वक़िना अज़ाबद दारैन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही।